बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ ऑफ हज़ारा के साथ मैं हूं मसूद शौक और इस वक्त आप लाइव मनाज़र देख रहे हैं गाज़ीकोट टाउनशिप मानसरा में। ये मानसरा के लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ है। ये बच्चा है मानसरा का, अबू बकर इसका नाम है और पूरी दुनिया में जो मुकाबला है हुस्न क़िराअत हुआ है साउथ अफ्रीका में, इस बच्चे अबू बकर ने दूसरी पोजीशन हासिल की है और ये बच्चा अभी पाकिस्तान पहुंचा है। अबू बकर और इसका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया जा रहा है। इस वक्त फूलों की बारिश की जा रही है। मुकाबला हुस्न क़िराअत पूरी दुनिया में, जिसमें 37 इस्लामी मुल्कों के क़ुरा हज़रात ने हिस्सा लिया और मानसरा का ये बच्चा है, अबू बकर इसका नाम है। मुकाबला हुस्न क़िराअत में पूरी दुनिया में दूसरी पोजीशन हासिल की है। इस वक्त मुबारकबादें दी जा रही हैं। ये मलक नज़र तंजीम अवान के और बाकी लोग जो हैं, ये वाइस चेयरमैन जो हैं अखलाक अहमद, ये उनका भांजा है, और साबिक जो चेयरमैन थे वकार आलम, उनका भी भांजा है। अबू बकर इसका नाम है। ये आप लाइव मनाज़र इस वक्त देख रहे हैं न्यूज़ ऑफ हज़ारा के पेज से। मानसरा के लिए एक बड़ा एज़ाज़ है। पूरी दुनिया में मुकाबला हुस्न क़िराअत में दूसरी पोजीशन हासिल करने वाला मानसरा का ये बच्चा, जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम फ़ख्र से बुलंद किया है। इस वक्त गाज़ीकोट टाउनशिप मानसरा में बच्चे के अजीज़ो अकारब, रिश्तेदार और अहले इलाका इस्तकबाल कर रहे हैं। या फूलों की बरसात की गई है, हार पहनाए जा रहे हैं। ये बड़ा एज़ाज़ है मानसरा के लिए। गाज़ीकोट टाउनशिप का ये मकाम है। डब का रहने वाला ये बच्चा है। चेयरमैन अखलाक का ये भांजा है और अबू बकर इसका नाम है। दूसरी पोजीशन हासिल की है मुकाबला हुस्न क़िराअत में पूरी दुनिया में और पाकिस्तान का नाम बुलंद किया है। इस वक्त मुबारकबादें दी जा रही हैं। बड़ी तादाद में अहले मोहल्ला और रिश्तेदार, अजीज़ो अकारब यहाँ पर गाज़ीकोट टाउनशिप मानसरा में पूरी दुनिया में मुकाबला हुस्न क़िराअत में दूसरी पोजीशन हासिल करने वाले अबू बकर का इस्तकबाल किया जा रहा है। चलो चलो आगे नाज़रीन, ये बच्चा है जिसका नाम अबू बकर है। पूरी दुनिया में मुकाबला हुस्न क़िराअत जो साउथ अफ्रीका में 37 इस्लामी ममालिक में मुनक़्क़द हुआ, दूसरी पोजीशन हासिल करके पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है। इस वक्त गाज़ीकोट टाउनशिप मानसरा में पहुँचने पर इस बच्चे का फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया है। फूलों की बरसात की गई है। बड़ा एज़ाज़ है मानसरा के लिए और पाकिस्तान के लिए। पूरी दुनिया में मुकाबला हुस्न क़िराअत में अबू बकर ने दूसरी पोजीशन हासिल की है। आइए हम बात करते हैं अबू बकर से और बाकी लोगों से। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपने पूरी दुनिया में मुकाबला हुस्न क़िराअत में दूसरी पोजीशन हासिल की। एहलियान मानसरा के लिए, अपने ख़ानदान के लिए और पाकिस्तान के लिए क्या कहेंगे? शुक्रिया। इस वक्त क्या जज्बा? ये कुरान का एजाज़ है, अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत से नवाजा है। मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये सब आप लोगों की दुआओं का नतीजा है। हाँ बिल्कुल, वालिदैन की दुआ का नतीजा है। सबका शुक्रिया अदा करते हैं। शाह साहब कह रहे हैं ज़रा तिलावत भी कर दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الكوثر فصل لربك
ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. جزاک اللہ. ماشاء اللہ یہ بچہ ہے ناظرین جس نے مانسہرہ سے اس کا تعلق ہے. پوری دنیا میں مقابلہ اس نے قرات میں دوسری پوزیشن حاصل کی اور غازی کوٹ ٹاؤن شپ میں اس وقت استقبال کیا جا رہا ہے. بہت سارے لوگ یہاں پر موجود ہیں. ملک نظر عوام چیف آف عوان اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. ملک صاحب کیا کہیں گے؟ یہ بہت بڑا اعزاز ہے مانسہرہ کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد، یہ اعزاز بچے کے لیے نہیں، پورے ضلع منصرے کے لیے یہ میرا نواسہ ہے، اور میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں. اہل منصرہ نے جس طرح استقبال کیا، اور مبارک دیتا ہوں بچے کو بھی جس طرح مقابلہ جیت کر آیا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ ملک صاحب. شاہ صاحب، سید ہدایت اللہ شاہ صاحب کے فرزند اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین کرام، یہ سارا کا سارا اعزاز اللہ رب العزت کے پاک کلام کو جو ابو بکر نے یاد کیا ہے، یقیناً مدارس کا یہ ایک بہت بڑا کردار ہے. اور آپ سب حضرات دیکھ رہے ہیں کہ یہ مدارس کی خدمات ہے کہ ایک ابو بکر نامی بچے نے قرآن مجید کو ایک بہترین انداز سے مقابلے میں ایک اعزازی پوزیشن حاصل کی. نہ صرف یہ اس کے والدین کا، اس کے اساتذہ اکرام کا، بلکہ پورے مانسہرہ کے لیے یہ اعزاز ہے. اور جس طرح دنیا میں اس کا استقبال کیا جا رہا ہے، کل کو اللہ رب العزت سے امید ہے کہ اللہ رب العزت اس کے اور والدین کا اللہ تعالیٰ قیامت والے دن بھی اسی طرح اعزاز بھی ہوگا اور استقبال بھی ہوگا. یہ قرآن کی برکتیں ہیں، اللہ کے کلام کی برکتیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بچوں کو قرآن مجید کے ساتھ جوڑنے، مدارس میں داخل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ. بہت شکریہ. اس وقت آپ مناظر دیکھ رہے ہیں، بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں. ابو بکر نام کا یہ بچہ ہے جس نے پوری دنیا میں جو مقابلہ ہے اس نے قرات ہے اس میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے. ابو بکر کی تلاوت بھی آپ نے نیوز آف ہزارہ کے پیج سے لائیو سنی. اور اس وقت جو ہے استقبال کے بعد اب یہ اپنے گھر واپس جا رہے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پھولوں کی بارش کی گئی ہے اور بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے یہاں پر استقبال کیا. بڑا اعزاز ہے، شہادت بھی ہے اور اعزاز بھی ہے. مقابلہ ہے اس نے قرات میں دوسری پوزیشن پوری دنیا میں حاصل کی ہے ابو بکر نام کے بچے نے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی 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 آپ کچھ کہیں گے؟ یہ ابو بکر ہے، پوری دنیا میں دوسری پوزیشن حاصل کی. یہ اللہ آپ سب کو قبول فرمائے. اس وقت آپ نے یہ مناظر دیکھیں. اس وقت یہ بچہ ہے ابو بکر جس کا نام ہے، اس نے پوزیشن حاصل کی ہے، دوسری پوزیشن حاصل کی ہے. یہ دیکھ لیں، یہ قریب سے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. یہ تصویر ہے، منصرہ کا علاقہ ہے اور استقبال کیا گیا ہے. اب ہمیں یہاں سے اجازت دیجیے، مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے اس اچھی خبر کے ساتھ کہ مانسہرہ کے لیے یہ اعزاز ابو بکر نے حاصل کیا ہے.